अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकार अहमद और आप देख रहे हैं इस्लामिक कहानीगार। अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा हज को गया। सफ़र के दौरान रास्ते में मुझे एक बुढ़िया बैठी हुई मिली जिसने ऊन का कमीज़ पहना हुआ था और ऊन ही की ओढ़नी ओढ़े हुए थी। मैंने उसे सलाम किया तो इसने जवाब में कहा, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। मैंने पूछा, अल्लाह तुम पर रहम करे, यहाँ क्या कर रही हो? कहने लगी, मन युद्लिल्लाहु फला हादिय लह। जिसे अल्लाह गुमराह कर दे इसका कोई रहनुमा नहीं होता। मैं समझ गया कि वो रास्ता भूल गई है, इसलिए मैंने पूछा, कहाँ जाना चाहती हो? कहने लगी, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दी लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रात के वक्त मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गई। मैं समझ गया कि वो हज अदा कर चुकी है और बैतुल मक़दस जाना चाहती है। मैंने सोचा बूढ़ी भी है, मुसाफिरा है, इसकी मदद की जाए। मैंने पूछा, कब से यहाँ बैठी हो? कहने लगी, सलासा लयालिन सविया, पूरी 3 रातें। मैंने कहा, तुम्हारे पास कुछ खाना वगैरह नज़र नहीं आ रहा, खाती क्या हो? जवाब दिया, हुवा युतइमुनी व यस्कीन, वो अल्लाह मुझे खिलाता पिलाता है। मैंने पूछा, वुज़ू किस चीज़ से करती हो? यहाँ पानी तो मौजूद नहीं है। कहने लगी, फ़तयम्ममू सईदन तय्यबन, पाक मट्टी से तयम्मम कर लो। मैंने कहा, मेरे पास कुछ खाना है, खाओगी? जवाब में इसने कहा, अतिम सियाम इलल लैल, रात तक रोज़ों को पूरा करो। मैंने कहा, ये रमज़ान का तो ज़माना नहीं है। बोली, वमन ततव्वा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, और जो भलाई के साथ नफली इबादत करे तो अल्लाह अमाल की कदर करने वाला और जानने वाला है। मैंने कहा, सफ़र की हालत में तो फ़र्ज़ रोज़ा ना रखना भी है। कहने लगी, व अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम्हें सवाब का इल्म हो तो रोज़ा रखना ज़्यादा बेहतर है। मैंने कहा, तुम मेरी तरह बात क्यों नहीं करती? जवाब मिला, मा यलिद मिन कौल इल्ला लदय्य रकीबुन अतीद, इंसान जो बात भी बोलता है इसके लिए एक निगहबान फरिश्ता मुकर्रर है। मैंने पूछा, तुम हो कौन से कबीला से? कहने लगी, ला तक़्फ़ मा लैसा लका बी इल्म, जिस बात का तुम्हें इल्म नहीं इसके पीछे मत पड़ो। मैंने कहा, माफ़ करना, मुझसे गलती हुई। बोली, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, आज तुम पर कोई मलामत नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे। मैंने कहा, अगर चाहो तो मेरी ऊँटनी पर सवार हो जाओ और अपने काफ़िला से जा मिलो। कहने लगी, वमा तफ़अलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह, तुम जो भलाई भी करो अल्लाह इसे जानता है। मैंने ये सुनकर अपनी ऊँटनी को बिठा लिया, मगर सवार होने से पहले वो बोली, कुल लिल मुमिनीना यग़ुद्दू मिन अबसारिहिम, मोमिनों से कह कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। मैंने अपनी निगाहें नीची कर लीं और इससे कहा, सवार हो जाओ। लेकिन जब वो सवार होने लगी तो अचानक ऊँटनी बिगड़ कर भाग खड़ी हुई और इस जदोजहद में इसके कपड़ों का कोई हिस्सा फट गया। इस पर वो बोली, मा असाब मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, तुम्हें जो कोई मुसीबत पहुँचती है वो तुम्हारे अमाल के सबब होती है। मैंने कहा, ज़रा ठहरो, मैं ऊँटनी को बांध दूँ फिर सवार होना। वो बोली, फ़फ़हमनाहा सुलेमान, हमने इस मसला का हल सुलेमान अलैहिस्सलाम को समझा दिया। मैंने ऊँटनी को बांधा और इससे कहा, अब सवार हो जाओ। वो सवार हो गई और ये आयत पढ़ी, सुब्हानल्लज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। पाक है वो ज़ात जिसने इस सवारी को हमारे लिए मुसख्खर कर दिया और हम इसको करने वाले नहीं थे। बिलाशुबा हम अपने परवरदिगार की तरफ लौटने वाले हैं। मैंने ऊँटनी की मार पकड़ी और चल पड़ा। मैं बहुत तेज़ तेज़ दौड़ा जा रहा था और साथ ही ज़ोर ज़ोर से चीख कर ऊँटनी को हंका भी रहा था। ये देखकर वो बोली, वक़्सिदो फ़ी मश्यिका वग़्दुद मिन सौतिक, अपने चलने में एतदाल से काम लो और अपनी आवाज़ पस्त रखो। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता चलने लगा और कुछ अशार तरन्नुम से पढ़ने शुरू किए। इस पर इसने कहा,
فقرہ ما تیسر من القرآن، قرآن میں سے جتنا حصہ پڑھ سکو وہ پڑھو۔ میں نے کہا تمہیں اللہ کی طرف سے بڑی نیکیوں سے نوازا گیا ہے۔ بولی وما یذکر الا اولو الالباب، صرف عقل والے ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد میں نے اس سے پوچھا تمہارا کوئی شوہر ہے؟ بولی لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسوکم، ایسی چیزوں کے بارے میں مت پوچھو جو اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگیں۔ اب میں خاموش ہو گیا اور جب تک قافلہ نہیں مل گیا میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی۔ قافلہ سامنے آ گیا تو میں نے اس سے کہا یہ قافلہ سامنے آ گیا ہے، اس میں تمہارا کون ہے؟ کہنے لگی المال والبنون زینت الحیات الدنیا، مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کی زینت ہیں۔ میں سمجھ گیا کہ قافلے میں اس کے بیٹے موجود ہیں۔ میں نے پوچھا قافلے میں ان کے سپرد کام کیا ہے؟ بولی وہ علامات و بالنجم ہم یہتدون، اور علامتیں ہیں ستارے ہی سے وہ راستہ معلوم کرتے ہیں۔ میں سمجھ گیا کہ اس کے بیٹے قافلے کے رہبر ہیں، چنانچہ میں اسے لے کر خیمے کے پاس پہنچ گیا اور پوچھا یہ خیمے آ گئے ہیں اور اب بتاؤ یہاں موجود لوگوں میں سے تمہارا بیٹا کون ہے؟ کہنے لگی واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا وکلم اللہ موسیٰ تکلیما یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ۔ یہ سن کر میں نے آواز دی یا ابراہیم یا موسیٰ یا یحییٰ۔ تھوڑی سی دیر میں چند نوجوان جو چاند کی طرح خوبصورت تھے میرے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ جب ہم سب اطمینان سے بیٹھ گئے تو اس عورت نے اپنے بیٹوں سے کہا فبعثوا احدکم بورقکم ھذہ الی المدینۃ فلینظر ایھا ازکی طعاما فلیأتکم برزق منہ۔ اب اپنے میں سے کسی کو یہ روپیہ دے کر شہر کی طرف بھیجو، پھر وہ تحقیق کرے کہ کون سا کھانا زیادہ پاکیزہ ہے، سو اس میں سے تمہارے واسطے کچھ کھانا لے آئے۔ یہ سن کر ان میں سے ایک لڑکا گیا اور کھانا خرید لایا۔ وہ کھانا میرے سامنے رکھا گیا تو عورت نے کہا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، خوشگواری کے ساتھ کھاؤ پیو بسبب ان اعمال کے جو تم نے پچھلے دنوں میں کیے ہیں۔ اب مجھ سے نہ رہا گیا، میں نے لڑکوں سے کہا تمہارا کھانا مجھ پر حرام ہے جب تک تم مجھے اس عورت کی حقیقت نہ بتلاؤ۔ لڑکوں نے بتایا کہ ہماری ماں کی 40 سال سے یہی کیفیت ہے، 40 سال سے اس نے قرآنی آیات کے سوا کوئی جملہ نہیں بولا، اور یہ پابندی اس نے اپنے اوپر اس لیے لگائی ہے کہ کہیں زبان سے کوئی ناجائز یا نامناسب بات نہ نکل جائے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ میں نے کہا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہتا ہے دیتا ہے اور اللہ بڑے فضل کا مالک ہے۔ قارئین و سامعین، جس زمانے کی عورت کے علم، تقوی اور شغف قرآن کا یہ عالم ہو، اس وقت کے مردوں نے کیا کیا کرائے نمایاں سر انجام دیے ہوں گے۔ واقعہ خود پڑھیے اور گھر کی خواتین کو بھی سنائیے، ایمان تازہ ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی قرآن کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔